अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी इस्लामाबाद से हाज़िर है। नाज़रीन, आज मैं सूफिया की बात करूँगा, उनके खूबसूरत कलाम की बात करूँगा। और फिर जब सूफिया के कलाम को एक फोक फनकार इस सूफ़ी इज़म के ज़ेरे असर आया हुआ एक खूबसूरत गायक जब अपनी ज़बान में पेश करता है, तो वो दुखी रूहें इस कलाम को अपने दिल के अंदर जज़ब करती हैं और उन पे एक कैफ़ियत तारी होती है। क्योंकि आज के दौर में मुश्किल है, मुसीबत है, प्रॉब्लम है, लेकिन जब इस कलाम को आप सुनते हैं तो ये कलाम आपके दिलों पे असर करता है। चाहे वो बाबा बुल्ले शाह का कलाम हो, हज़रत सुल्तान बहू साहब का हो, बाबा रहमान का हो, या फिर गनी बाबा का हो, या फिर हम बलूचिस्तान की तरफ चले जाएं, या हम सिंध में चले जाएं, हम शाह लतीफ़ भुट्टाई की बात करें। ये कलाम कितना मुअस्सर है और किस तरह दिलों पे असर करता है, ये जब आप उनकी गायकी देखेंगे और उन कलामों के फ़िक्रों को आप देखेंगे जो दिलों में उतर जाएंगे, यकीनन वो आपको एक बेहतर तरीके से मैसेज कन्वे करेंगे, मोहब्बत का, प्यार का और अखुवत का। आइए नाज़रीन, मुख्तलिफ़ फ़नकारों से बात करते हैं और आपको कलाम भी सुनवाते हैं। आइए चलते हैं। समारा, मैंने ये देखा कि अगर हम इन सूफ़ी शुरा को देखें, ख़ास तौर पे शाह अब्दुल लतीफ़ भट्टाई, सचल सरमद, बाबा बुल्ले शाह, ये बड़े नाम हैं शायरी के। हम इनका जो मैसेज है वो नई नस्ल तक कन्वे कर पा रहे हैं। जी बिल्कुल। जैसे हमारी बहुत बड़ी सिंगर हैं आबिदा जी, उन्होंने बहुत सारे इस तरह के गाने गाए, गीत गाए, कलाम गाए सूफ़ी, जो जिसके थ्रू हम मैसेज भेजते हैं अपनी आवाम के लिए, हम अपने लोगों के लिए, अपने इन बुल्ले शाह और इन सब के चाहने वालों के लिए। तो इसी तरह मैं भी आज परफॉर्म करूँगी सिंधी सॉन्ग्स और कलाम शाह अब्दुल लतीफ़ भट्टाई के लिए। इंशाल्लाह आप सबको पसंद आएगा। नहीं, ये जो कलाम है बेसिकली बहुत सारे लोगों को नहीं समझ आती। मसलन अगर वो सिंधी में गा रहा है, सराइकी में गा रहा है, लेकिन हम देख रहे हैं कि इंग्लिश धुनों के लोग भी हैं, इंग्लिश माहौल के लोग हैं, या पश्तो माहौल के लोग हैं, वो भी उस सारी थीम को समझ रहे होते। ये कोई ख़ास अनायत होती है इस कलाम की। जी बिल्कुल, क्योंकि इसमें आई थिंक रूहानियत बहुत है इस सूफ़ीज़म में, जो आपकी रूह को, आपके दिल को तस्कीन पहुंचाती है। चाहे वो कोई भी हो, ज़बान समझता हो, चाहे वो अंग्रेज़ हो, कोई भी हो, लेकिन जब वो सूफ़ी सुनता है तो ऑटोमेटिकली उसके दिल पे वो चीज़ असर करती है और वो उसको इंजॉय करता है। साडी उम्र गई है जाए, यादी घरोली भरदी, समयादी घरोली भरदी, एक लाखों में डरदी, एक लाखों में डरदी, हाँ यादी घरोली भरदी, समयादी घरोली भरदी, एक लाखों में डरदी, एक लाखों में डरदी, हाँ यादी घरोली, अपनी यादी घरोली, यादी घरोली। पीर पीरा, हो पीर पीरा हजरत मीरा, हो पीर पीरा, हो पीर पीरा हजरत मीरा, हो नाम तेरे टूटियां संजीरा, मैं मुर्शिद कामिल कर दी, मैं मुर्शिद हादी कर दी, हाँ याद घड़ोली भर दी, एक लाखों में डर दी, एक लाखों में डर दी, हाँ याद घड़ोली। रिमा, अच्छा है कि आप सूफिया के मैसेज को कन्वे करने में, लोगों तक पहुंचाने में अहम किरदार करते। आपको ख़ुद भी सूफिया से बहुत ज़्यादा लगाव है। देखिए, जहाँ हम बात करते हैं कि बरे सग़ीर पाक व हिंद की वो सरज़मीं जहाँ से इस्लाम किस तरह से फैला, कहाँ हम आज खड़े हैं, कैसे हम बात करते हैं कि दुनिया में पाकिस्तान जो है वो अमन का निशान है, हम हर जगह अमन का मैसेज देने की कोशिश करते हैं। तो यकीनन इस में भूलना नहीं चाहिए कि हमारे जो सूफिया कराम है
اولیاء کرام ہے اس سرزمین میں ان کا کتنا اہم کردار رہا ہے، چاہے انہوں نے شاعری کا ذریعہ بنایا ہو، چاہے انہوں نے تصوف اپنایا ہو، یا کوئی بھی ایسا موڈ آف کمیونیکیشن ہو جہاں انہوں نے اپنا میسج، اسلام کا میسج، امن، محبت اور رواداری کا میسج پہنچانے کی کوشش کی ہو، تو یہ ہمارا فرض بنتا ہے، ہر آنے والی جنریشن کا فرض بنتا ہے کہ اپنے آباء و اجداد کی نہ صرف ان اقدار کو زندہ رکھیں، بلکہ کسی نہ کسی طرح جب ہم بات کریں گے انٹرنیشنل پلیٹ فارمز پہ جائیں گے، جب ہم بڑے فخر سے ایک بات کرتے ہیں کہ ہم پاکستانی ہیں، ہم پاکستان سے تعلق رکھتے ہیں، تو پاکستان کی جو کلچرل ڈائیورسٹی ہے، پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے جو صوفیاء کرام، اولیاء کرام اور اس دھرتی میں بے پناہ ہیرے جو دیے، تو یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ان کی بین الاقوامی طور پر بھی نمائندگی کریں اور اپنے ملک میں بھی رہتے ہوئے ان کا جو میسج ہے اس کو سپریڈ کریں، کیونکہ آج کل کے دور میں جب ہم بات کر رہے ہیں کہ افراتفری کا دور ہے، ہر کسی کو شاید اپنی پڑی ہوئی ہے، تو اس صورت میں آپ کے لیے بہت ضروری ہو جاتا ہے کہ آپ ان کے پیغام کو جو ہے وہ دنیا بھر تک پہنچائیں اور اس پر عمل کریں۔ ریما، میں نے دیکھا کہ آپ کو 3-4 جنریشنوں میں نے دیکھا کہ آپ ہر ایک سائٹ پہ موجود ہیں۔ ایک ہے کہ وہ جو صوفیاء کا کلام ہے، ان کی شاعری پہ ایک صوفیانہ کلام ہے، عارفانہ کلام ہے، لیکن جو ایک ردھم ہے، جو ایک کشش ہے اس صوفیاء کے کلام میں، فوک میوزک میں، یہ گاڈ گفٹڈ چیزیں ہوتی ہیں۔ بالکل، یقیناً گاڈ گفٹڈ بھی ہیں، اور دیکھیں جب ہم بات کرتے ہیں، میں نے جس طرح ذکر کیا کہ ہمیں ایک موڈ آف کمیونیکیشن چاہیے، چاہے وہ اب ہر کسی کو، ہر انسان جس طرح ڈفرینٹ ہے، اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی خصوصیت دی ہے، اسی طرح ہم پاکستانی بلیسڈ ہیں کہ ہمارے پاس تصوف کے لیے جو شاعرانہ انداز ہمارے اولیاء کرام نے، صوفیاء نے اپنایا، اس کو دنیا بھر میں اتنا پسند کیا جاتا ہے۔ چاہے آپ عابدہ پروین کی مثال لیجئے، چاہے آپ بلے شاہ کے کلام کی بات کیجئے، اس کو پڑھنے والے، اس کا میسج سپریڈ کرنے والے، چاہے وہ ہماری ینگ جنریشن ہو یا ہمارے بزرگ تھے، جس نے جو انداز اپنایا، بہترین انداز اپنایا، اور یقیناً پاکستان کی پھر کیوں اس کے فوک میوزک کی بات کی جاتی ہے، اس کے رچ کلچر کی بات کی جاتی ہے، رچ کلچرل ڈائیورسٹی کی بات کی جاتی ہے، ہر صوبے کی اپنی پہچان، ہر علاقے کی جو ڈائیورسٹی ہے، ہر علاقے کا جو میوزک ہے، وہ پوری دنیا میں نہ صرف ہمارے لیے منفرد ہے بلکہ پاکستان کا ایک سافٹ امیج پروجیکٹ کرنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ شاہ عبداللطیف بھٹائی وہ شاعر ہیں جو شاعروں کے سرتاج ہیں۔ میں نے کلچر پہ تھوڑا سا کام کیا ہے۔ شاہ عبداللطیف بھٹائی پہ اگر میں بات کروں تو اس کے کس پہلو پہ بات کروں؟ اس کے تو ہزارہ پہلو ہیں۔ شاہ جو رسالو جو ہے، یہ ہمارے لیے بہت بڑی قیمتی اثاثوں میں ایک اثاثہ ہے، جو آج کے نوجوان کو سمجھ میں بھی نہیں آتا۔ اس ٹائم کی سندھی جو تھی وہ ایک رچ سندھی تھی، اس کی لفظی معنی آج پڑھی جاتی ہے، ویسے شاہ جی رسالے کی سمجھ نہیں آتی۔ شاہ جی وائی پہ بات کریں تو وہ بھی ایک وسیع پروگرام ہے، جس پہ بندہ کتنی بھی بات کرے وہ کم ہے۔ جیسے ہمارے سندھی میں شاہ عبداللطیف کا ہر بندہ شعر کرتا ہے، سائیں مسدائیں کریں متھے سندھ سکار، دوست مٹھا دلدار علم سب آباد کریں۔ اب یہ بیت اس کو آپ دیکھ لیں، اس کا مقصد نکالیں تو بڑی تعریف کی ہے اس میرے مالک کی۔ جیسے اس نے کہا ہے کہ جیڈو تجھو نام با جب اوڈی منگا، رے تھمبیں رے تھوڑییں تو چھپر تو چھاں، کجاڑو کہاں مڑے معلوم توکھے۔ ہر چیز آپ نے بنائی ہے، آپ ہی جانتے ہیں، میرے بس میں تو کچھ بھی نہیں، میں کس چیز کو سمجھوں سنوں، یہ آپ کا کردار ہے۔ تو میرے لطیف کا یہ کردار ہے، اور میرے سندھ دھرتی سے اچھے شاعر، اچھے سیاستدان، اچھے فنکار آج بھی موجود ہیں، اور صدیوں سے سندھ کی انہوں نے خدمت کی ہے۔ لوک ورثہ ہو، شاہ لطیف بھٹائی کا عرس ہو، آپ ہر جگہ ہوتے ہیں۔ جی ہاں، یہ تو ہے نا، امن کی بات ہے، محبت کی بات ہے۔ جو صوفی ہے وہ کھینچتا ہے، روحانی طریقے سے کھینچتا ہے۔ تو شاہ عبداللطیف بھٹائی کی شاعری ہو، سچل سرمست کی شاعری ہو، یہ محبت پیدا کرتی ہے، پیار پیدا کرتی ہے۔ اس میں کوئی ملک یا کسی محدود نہیں ہے یہ شاعری، یہ پوری دنیا کے لیے امن کا پیغام پہنچاتی ہے۔ اور مجھے دلی لگاؤ اس لیے ہے کہ میرے والد صاحب جو ہیں وہ بھی صوفی کلام پڑھتے ہیں، اور وہ زیادہ تر سندھی کلچر کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، تو مجھے دلی لگاؤ اسی لیے استاد علن فقیر سے رہا ہے، اور سائیں بابا سے، میرے اپنے والد صاحب واحد بخش فقیر سے، تو ان کی دعاؤں سے پھر ہمیں بھی عشق ہوا ہے کہ ہم لوگ بھی اپنی دھرتی کا جو ہمارا کلچر ہے، ہمارا اوریجنل، ہم اس کو لوگوں کو دکھائیں اور کہیں کہ ہم لوگ پاکستانی قوم ہیں، ہم لوگ سندھ کے لوگ ہیں، ہم امن والے لوگ ہیں۔
नाज़रीन, दोनों भाई मिल के सूफिया का कलाम गाते हैं और उसमें इनकी परफॉर्मेंस को बहुत पसंद किया जा रहा है। इन्हीं से दोनों से बात करते हैं। आप अपने बारे में कुछ बताएं, कब से आप इस सूफ़ी इज़म वाली लाइन में आए और मुख्तलिफ़ सूफिया को गाना शुरू किया? मैं बचपन से ही अपने वालिद साहब से सीखा हूँ। तो मेरा नाम ओन गुलाम अली है। अभी पिछले साल मैं उस्ताद जी गुलाम अली ख़ान साहब का शागिर्द हुआ हूँ। तो ये मेरी खुशकिस्मती है कि मुझे उस्ताद जी ने अपनी शागिर्दी में लिया। तो अब मैं काफ़ी जगह पे परफॉर्म कर चुका हूँ और फ़न का मुजाहिरा किया है। किस तरह का आपका म्यूज़िक किस तरह का होता है, किस तरह की गायकी होती है? जी अस्सलाम वालेकुम, सरशार अली प्यारा। मैं बेसिकली फोक सराइकी कवाली टाइप हम दोनों भाई मिल के गाते हैं। ख़ास तौर पे सोबिया, जब आप ये जो सूफ़ी कलाम वाले लोग हैं जो लिखते हैं और जब आप उसको गाते हैं, कैसा लगता है? ये कोई ख़ास रिदम होता है इनके कलाम में? बाबा बुल्ले शाह, शाह लतीफ़ भुट्टाई? जी बिल्कुल है ना। इन्हों के जोड़े कलाम तुसा आप देख सो जो बोले ऐसा आधे से आखण वाले तो भी कैफियत तारी थी तो सुनने वाले तो कैफियत तारी थी नहीं, क्योंकि उन्होंने शायरी ऐसी है जेड़े अदब नाल मुंसलिक के पे तुम्हारे सामने। नहीं सोबिया, आपने कब से ये गायकी, जब आप कि सूफ़ी एक का कलाम गाने में आपको एक कैफियत तो आप पे तारी होती है, समझ तो होती है, तो ये लाफानी एक कुव्वत होती कैसे? जी बिल्कुल है ना। असा जब काफियाँ आते हैं या कसीदे आते हैं तो एक सूफी यानी कि उन्होंने अल्फाज शायरी ऐसी होंगी कि जेह्ड़ी साकू खुद ही महसूस होंगे कि अस एक ऐसी चीज़ आदे बैठे हैं कि जिन्हें साकू सरूर ही आंदा बैठे, मज़ा ही आंदा। मसलन किसकी काफ़ी ज़्यादा आप गाती हैं और आपकी आइडियल गायकी में कौन है? मेरी जेड़ी हिन पे ओ हिन पे मैडम नूर जहाँ हैं, उन्होंने तो इलावा ज़्यादा परवीन साहिबा हैं, उन तो इलावा अपना मैडम सुरैया मुल्तानी कर साहिबा हैं जो ख्वाजा साहब दे काफियाँ माशाअल्लाह उन्होंने बाबुल्ले शाह दे। उठो रिंदो पियो तलुए सहर है कोशिश होनी चाहिए कि हम अपने जो ट्रेडिशनल ये सरंग हुआ या ये सितार वग़ैरह और ये चीज़ें हुए कि उसको भी हम ना भूलें और उसी को आगे हम ले जाएं अपनी हकीकत को याद रखने के लिए और तरक्की के लिए भी ये बहुत ज़रूरी है। जो लोग हम देखते हैं पूरी दुनिया में अपना पहचान नहीं भूलते और अपनी जड़ों को नहीं काटते, तो वही आगे तरक्की कर सकते हैं। जो फ़न है और ख़ुसूसन जो सूफियाना कलाम का है, तो वो किसी एक ख़ित्ते से मुंसलिक नहीं है या किसी के एक ख़ित्ते की जागीर नहीं है, वो पूरी दुनिया को बिलोंग करती है। जमाली साहब, हम देखते हैं कि सूफिया का ख़ास तौर पे जब उनकी शायरी पे मबनी फ़ोक गुलकार आते हैं या इलाकाई गुलकार और ख़ास तौर पे काफ़ी या फिर उनका सूफियाना कलाम होता है, अरफाना कलाम, बड़ा रिदम होता है। आपके भी हाँ ज़्यादा इनके ही प्रोग्राम करते हैं? जी हाँ, क्योंकि हम कोशिश करते हैं कि अपने फोक को और सूफीज़म को प्रमोट करें और पीएनसी का काम भी यही है कि अपने कल्चर और अपनी मौसीकी को प्रमोट करें। तो ऐसे जो डेज़ आते हैं, शाह लतीफ़ आपको पता है कि पूरी दुनिया का शायर है
اور آج اسی حوالے سے یہ ایک ایونٹ ہے، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے، انجوائے کریں گے۔ یعنی کسی بھی علاقے کا کوئی بھی فوک میوزک ہو، کوئی بھی ہو، فنکار ہو، آرٹسٹ ہو، اور وہ اپنے فن کے حوالے سے آنا چاہے تو پاکستان نیشنل کونسل آف آرٹس کے دروازے اس کے لیے کھلے ہیں۔ جی بالکل کھلے ہوئے ہیں، ہمارا کام ہی فوک اور کلچر کو پروموٹ کرنا، کون سی بھی ریجن ہو، کیونکہ پی این سی کلچر گورنمنٹ پاکستان اپیکس باڈی ہے، یہ صرف سندھ، پنجاب اور کی نہیں، یہ چاروں پانچوں ریجن کی کا ادارہ ہے، تو سب کے لیے دروازے کھلے ہوئے ہیں۔ صوفیاء کا میسج جب وہ خوبصورت آواز میں پیش کیا جائے زیادہ دلوں پہ اثر کرتا ہے۔ آپ نے صحیح فرمایا، میں آپ کی بات کو اس طرح آگے بڑھاؤں گا کہ یہ جو اولیاء اللہ ہیں اور صوفیاء ہیں، انہوں نے جو پوئٹری کی ہے وہ انسانی زندگی کو مد نظر رکھے کی ہے، اور ان کی پوئٹری خود ہی اتنی پاورفل ہے، اور اس کو جب اچھے طریقے سے پیش کیا جائے تو پھر تو وہ تو فینٹاسٹک بنے گی۔ صوبہ سندھ میں اس لیے بہت خوش قسمت اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ یہاں ہمارے پاس بڑے بڑے صوفیہ بزرگ موجود ہیں، جیسے کہ حضرت شاہ عبداللطیف بھٹائی سرکار ہیں جن کا آج دن منایا جا رہا ہے، اور اس کے بعد حضرت قلندر لال شہباز جیسی شخصیت موجود ہیں، حضرت سچل سرمست جیسی شخصیت موجود ہیں، یہ سارے شاعر ہیں، اور ان کی پوئٹری بڑی ہمہ جہت ہے، اور وہ ہیومینٹی کے اوپر، انٹر کلچرل اور انٹر فیتھ ہارمنی کے اوپر ہے، تو یہ ضروری ہے آگے بڑھانا، اور اسی کی ہم کوشش اور کاوش کر رہے ہیں۔ حضرت شہباز قلندر ایک بڑا نام ہے، نہ صرف سندھ دھرتی کے لیے بلکہ اس پورے خطے کے لیے، اس حوالے سے کچھ فرمائیں۔ دیکھیں جی، قلندر لال شہباز ساری اسلامک اس وقت کی نون اسلامک دنیا کی ٹریولز کرتے ہوئے، جس میں کہ فارس ہے اور عربیہ ہے اور عراق ہے، وہ سب کرتے ہوئے ٹریولز، پھر وہ صوبہ سندھ میں اس وقت کے ہندوستان میں داخل ہوئے، اور پھر وہ یہاں ملتان تک گئے، پھر واپس سیون شریف آ کے سیون شریف میں سیٹل ہوئے اور یہیں دنیا سے پردہ کیا، اور ان کا مزار وہاں 7.5 صدیوں سے موجود ہے، اور ہمارا خاندان ان کی سجادہ نشین تب سے کرتا آ رہا ہے، اور یہاں یہ بہت بڑی وہ درگاہ ہے جس پہ ہر فیتھ، ہر فقہ کے لوگ آتے ہیں اور خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور اپنی مرادیں لے کے جاتے ہیں۔ ناظرین، وفاقی وزیر مدد علی سندھی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، علم دوست ہیں اور بڑا گہرا لگاؤ ہے شعراء کے ساتھ، صوفیاء کے ساتھ۔ منسٹر صاحب، ہم یہ چیز دیکھتے ہیں کہ جب بھی ہم صوفیاء کی بات کرتے ہیں، صوفیاء کے کلام کی بات کرتے ہیں، اس پہ جو فوک کا میوزک ہے اور وہ ردھم ہے، ایک اس میں بہت خوبصورت کیفیت ہے، آپ اس کو کیسے دیکھیں؟ آپ نے بجا فرمایا کہ ہمارے جو بھی صوفی شاعر ہیں، بزرگ ہیں، ان کی شاعری میں ایک ردم ہے، اور اس میں ہمارے لوک لٹریچر کا بہت اثر ہے۔ اب دیکھیں نا، ہم ہیر وارث شاہ کو دیکھیں یا خوشحال خان خٹک کو دیکھیں، یا ہم اب آج شاہ لطیف کی یہاں دن منا رہے ہیں، تو شاہ لطیف 300 برس پہلے اس نے سندھ میں اپنی آنکھ کھولی، اور وہ اپنے دور کے نہ فقط شاعر تھے، ان کی زندگی پہ کام ہو بھی رہا ہے، وہ بڑے سیاسی مفکر بھی تھے، تھنکر بھی تھے۔ انہوں نے سندھ پر اس وقت کے جو پرآشوب سندھ کے حالات تھے ان کو بغور آنکھوں سے دیکھا، اور پھر سندھ کی جو سورمی عام ہیروئنس کہتے ہیں ان پر انہوں نے اپنی شاعری لکھی، اور اس کے لیے اب کیا ہے کہ آپ تو رپورٹر ہم بھی ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ آئی وٹنس ہونا چاہیے ہر چیز کا۔ جب آنکھوں سے نہ دیکھا، میں تو حیران ہوں کہ لطیف سائیں کے مائنڈ میں کون سی ایک مقناطیسی چیز تھی، جو وہ چیز، اگر یہ تھر کا اس نے گھاس دیکھا ہے تبھی اس کا نام لکھا ہے۔ جس شہر، اگر سسی بمبور سے جب نکلی ہے تو وہ خود بھی بمبور سے چلے ہیں، اور وہ جو راستہ، یہ جو ابھی بحیرہ ٹاؤن ہے، یہاں سے سیدھا وہیں جاتا ہے جہاں سسی کا انتقال ہوا۔ ابھی ہمارے دوست گل حسن کلمتی نے کافی کام کیا تھا اسی کام پر، سسی کے راستے پر، تو انہوں نے بتایا کہ ہم نے جہاں جہاں بھی گئے وہاں لوگ واقف تھے، شاہ لطیف سے یہاں آئے تھے۔ آپ اگر تھر میں جائیں گے تب بھی شاہ صاحب آپ کو ملیں گے، اگر آپ لاڑ میں جائیں گے، شکارپور جائیں گے، حتیٰ کہ آپ اگر کچھ میں جائیں گے نا، وہاں بھی شاہ صاحب کو گایا جاتا ہے۔ اہم بات یہ کہ شاہ کی شاعری سندھ پر نہ فقط صدیوں سے محیط ہے بلکہ اگلے 300,000 برس تک یہ محیط رہے گی، اور ہمیں چاہیے کہ لطیف سائیں کے دن کو
मनाना भी चाहिए। और उनका जो कलाम है वो अगर हम उसकी उर्दू भी ट्रांसलेशन जो है वो आ गई है, उसको भी हम मुख्तलिफ, जैसे अब इस्लामाबाद में फंक्शन हो रहा है, एक फंक्शन मेरा ख्याल है मैं लाहौर में मैं भी कराऊँ, एक मुल्तान में हो, और इस तरह हम पेशावर में भी हम कोशिश करेंगे, कोयटा में भी हो। तो इससे में बेहतर है कि इस तरह सिंध ख्वाजा ग़ुलाम फरीद का दिन हम सिंध में भी हमने मनाया है। अभी सराकी सांझ हमारे साईं दोस्त सरदार अली शाह सूबाई वज़ीर थे, उन्होंने मिल के मनाई थी। तो हम चाहते हैं कि ये सूबों के दरमियान जो हमारे सूफ़ी शायर है, इनके रवाबत आवाम से जारी रखें। आप पंजाब के शायरों को देखें कि उनके शायरी में बगावत है। बगावत उस वक्त हिंदुस्तान में जो कुछ हुक्मरानों की कुछ ऐसी बातें थीं, उसके ख़िलाफ़ बगावत थी। अब मैं नाम न उन बादशाहों का लूँगा न शोरा को लूँगा। आपको पता है कि बाबा बुल्ले शाह की आप शायरी पढ़ के देखें, वक्त के हुक्मरानों ने तो नहीं, लेकिन वक्त ने उनको उस वक्त बिल्कुल दूर कर दिया, लेकिन इस वक्त उनकी शायरी हर जगह गाई जाती है। मजबूरी तौर पर हम कह इसी सकते तरह मैं अर्ज़ ये करूं कि हमें देखें ना, अब हर आदमी की ज़िंदगी, लेकिन सकाफती सरगर्मियाँ भी होनी चाहिए। ये चीज़ें जो हम कह रहे हैं, ये एक कल्चरल सरगर्मियाँ हैं जो हमें हुकूमत को भी मनानी चाहिए। अब जैसे ये आज ये कर रहे हैं, अपने खर्च पर ये फंक्शन कर रहे हैं, मैं कोशिश करूँगा कि हुकूमती सतह पर भी अब लतीफ़ डे जो होगा अब इंशाल्लाह सरकारी सतह पे होगा। बिल्कुल ठीक है। मजमूई तौर पे तासर यही है कि सूफिया का जितना भी कलाम था, ये जो गायक थे, उनका मैसेज मोहब्बत है, प्यार है, अखुवत है। देखिए ना, उस वक्त ये ज़राए बलाग का कोई ज़रिया नहीं था। अगर 350 साल पहले आप लतीफ़ साईं को देखें या दूसरे शोरा को देखें, उनके शेर कैसे पहुँचे? शेर पहुँचे ये इसी संगीत के ज़रिए। लोगों ने शाह को गाना शुरू किया। जब अंग्रेज़ 1843 में आए तो वो सर रिचर्ड बर्टन लिखते हैं कि मैं तो हैरान रह गया कि भाई ये कौन आदमी है जो देहाती दहकान जो है वो भी शाह को गा रहा है, एक पढ़ा लिखा आदमी वो भी शाह को गा रहा है, तो क्यों ना उसकी ज़िंदगी पे काम किया जाए। उन्होंने बड़ा काम किया। अब अगली नशस्त में कभी इस पर बात करेंगे। ठीक है, मिनिस्टर साहब की बात को मैं आगे बढ़ाऊंगा कि बेसिकली ये जो शायरी है, ये गायकी है, ये मोहब्बत के राग हैं, ये अखुवत प्यार के राग है। एक दूसरे को करीब लाना है, दिलों को फतह करना है, इलाकों को फतह नहीं करना। और इसी खूबसूरत बात को हज़रत अल्लामा इकबाल ने ये कहा कि यही मकसूद फितरत है, यही रमज़े मुसलमानी, अखुवत की जहांगीरी, मोहब्बत की फरावानी, बुतान रंगे खून को तोड़कर मिल्लत में गुम हो जा, न तो रानी रहे बाकी, न ईरानी न अफ़गानी। आज हमें अखुवत प्यार की ज़रूरत है, कौम को इकट्ठा होने की ज़रूरत है, सूफिया के कलाम के मैसेज को समझने की ज़रूरत है। आपने कल से नहीं, आज से ये ऐद करना है कि आप जहाँ पे भी हैं, जिस शोबे में हैं, आपने मोहब्बत और अखुवत के लिए अपना किरदार अदा करना है। इसी ख्वाहिश के साथ असमत हाशवानी को दीजिए इजाज़त। बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी, अल्लाह ने के बान।